तो अब आप हमें डिक्टेशन नहीं दे सकते। अब मसला कश्मीर हो, पानी का मसला हो, इस खित्ते की जो भी फैसले होंगे उसमें इंशाअल्लाह ताला पाकिस्तान अपना अहम रोल प्ले करेगा इंशाअल्लाह। बिल्कुल, पाकिस्तान अपना अहम रोल प्ले करेगा। बहुत शुक्रिया। गवर्नर सिंध कामरान टेसोरी हमारे साथ मौजूद थे, इस बारे अपना मौक़िफ़ दे रहे थे। अब हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर तज्ज़ियाकार नजमुस साकिब साहब, साबिक सिफारतकार हैं। नजम साहब, शुक्रिया आपके वक्त का। बड़ी वेल डिज़र्व प्रमोशन की इत्तला मिली है। आर्मी चीफ जनरल सईद आसिम मुनीर अब फील्ड मार्शल के ओहदे पर उन्हें तरक्की दी गई है। इस हवाले से आप बताइए, क्या कहेंगे? देखिए, अप्रिसिएशन जो है ना, वो हमारी ज़िंदगी का एक ऐसा हिस्सा है कि उसको ये कहना कि जी फलां लेवल पे पहुंच के आपको ज़रूरत नहीं रहती, मेरे ख्याल में ये एक अच्छा इक़दाम है, एहसन इक़दाम है, और इसमें वज़ीर आज़म ने अच्छा फ़ैसला किया है। ये जो मार्का हक हुआ है, ये जो अभी ऑपरेशन सिंदूर के बाद ये जो बुनियानुन महसूस हुआ है, दुश्मन को शिकस्त दी गई है और इतनी जल्दी, और उसके बाद पाक जो हमारी अफवाज पाकिस्तान हैं उनका किरदार इसमें क्या रहा, कितनी जल्दी ये दुश्मन पर आपने फतह हासिल की, तो अप्रिसिएशन तो बनती है। और ये एक तरीका है अप्रिशिएट करने का कि आपने अपने मुल्क की यानी सरहदों की हिफाजत की, अपने अवाम की हिफाजत की, और प्रोफेशनलिज्म जो है, देखिए ये एक प्रोफेशनल एंगल है इसका कि प्रोफेशनली हम आपको समझते हैं। ये मैं वज़ीर आज़म की तरफ से बता रहा हूँ, जो कि फिर सदर पाकिस्तान ने भी जाहिर है कि तौसीक की इसकी। तो ये हम समझते हैं कि आपने अपना काम बड़े आसान तरीके से किया है। अप्रिसिएशन दुनिया में हर जगह होती है, और ये ज़रूरी था मेरे ख्याल में ये करना कि आपको अप्रिशिएट किया जाए। इसके दो होते हैं एंगल। पहला ये होता है कि जो आपने किया, जो आपने अपने मुल्क के लिए किया, उसकी हम तारीफ करते हैं, हदिया तहनीयत पेश करते हैं। दूसरा ये है कि इस तरह की अप्रिसिएशन से जो है वो आपको आइंदा के लिए इंस्पिरेशन मिलती है। तो मेरे ख्याल में ये दोनों लिहाज से अगर देखा जाए तो ये एक वेल डिजर्व्ड प्रमोशन है। अच्छा नजमुस साकिब साहब, आप क्या समझते हैं कि जो फील्ड मार्शल का ओहदा होता है, ये तारीख़ी तौर पर पाकिस्तान में कितना मुनफरिद है, कितना अनयूजुअल है, और क्या ये तरक्की अब हम समझते हैं कि ये खित्ते में जो एक बैलेंस ऑफ पावर के इशूज़, अज्यूम्ड इशूज़ थे, इमेजिन्ड इशूज़ थे, वो भी हल कर सकेंगे? दोनों बातें इसमें आप दुरुस्त सवाल किया है। पहली बात यह है कि फील्ड मार्शल अयूब खान थे और उसके बाद अभी हम इनको देख रहे हैं। दूसरी बात यह है कि आपने जो लेवल होता है ना आपका, मिसाल के तौर पे मेजर जनरल का लेवल है, तो उस लेवल पे अगर अफ्रीका की किसी कंट्री में कोई मेजर जनरल जो है वो आता है पावर में, तो उसका लेवल जो है वो डिफरेंट देखा जाता है ना। तो एक 4 स्टार जनरल जो है उसका लेवल डिफरेंट है। फील्ड मार्शल तो फिर अल्टीमेट हुआ ना। उस लिहाज से ये है कि आपकी जो फौज जो दुनिया भर की और अफवाज हैं, वो जब देखेंगी उनको पता लगेगा कि अब वो नाउ दे आर नॉट टॉकिंग टू अ 4 स्टार जनरल, दे आर टॉकिंग टू अ फील्ड मार्शल। और बाकी जहाँ तक पोस्टों की बात है, अगर कोई क्वेश्चन करता है जी कि ये पोस्ट जो है ये तो अनप्रेसिडेंटेड है, ये तो पहले कभी थी नहीं, तो उस तरह तो हम ये भी कह सकते हैं कि डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर फॉर इंस्टेंस की पोस्ट जो है, और वो भी हमें कुछ ऐसी नजर आती है कि वो मौका देख के, हालात देख के और लेवल देख के जो है वो आपने बनाया, जिस तरह इसहाक डार को आपने बना दिया यानी डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर। तो मेरे ख्याल में दोनों लिहाज से बड़ा जेन्युइन सवाल है आपका, दोनों लिहाज से जो है वो एक अच्छी चीज है। और फिर इसमें एक और चीज देखिएगा कि ये अवाम की तरफ से पाकिस्तानी अवाम की तरफ से, चाहे वो पाकिस्तान में है या मुल्क से बाहर हैं, उनकी तरफ से जो अवाम का पुरजोश, यानी यूं समझिए कि उनका जो यानी आइडिया सामने आए हैं या उनका रिएक्शन सामने आया है, या जिस भरपूर तरीके से उन्होंने अफवाज पाकिस्तान की, जिसमें हमारी तीनों आती हैं, नेवी आती है यानी आर्म्ड फोर्सेस में, या आर्मी आपकी और फिर एयर फोर्स, तो उसमें मेरे ख्याल में ये अवाम के जज्बात की तर्जुमानी भी इसमें होती है। क्योंकि जिस तरीके से
ہوا ہے، یعنی عوام نے جو بھرپور آپ نے ریئیکشن آپ کے ہمارا سامنے آیا ہے. لوگوں نے تو کئی بچوں کے نام جو ہیں وہ مجھے فون آیا یعنی اس دن یعنی امریکہ کی ایک اسٹیٹ سے کہ ان کے بیٹا پیدا ہوا تو انہوں نے اس کا نام عاصم منیر رکھا ہے. اب اسے اندازہ لگائیے نا کہ اسی طرح سے یعنی چیزیں جو ہے وہ آگے بڑھتی ہیں. تو میرے خیال میں یعنی انسپریشن بھی ہے اس میں، اور اس میں یعنی اپریسیشن بھی ہے، اور آئندہ کے لیے جو ہے اس میں دنیا کے اگر فرض کریں باقی جو آپ کے آرمی چیف ہیں، چیف آف آرم سٹاف ہیں کسی بھی جگہ کے، اب چاہے وہ امریکہ کے ہوں، یو کے ہوں، یا کسی افریقن لیٹن امریکہ یعنی ملک کے ہوں، اس میں وہ جو لیول ہے وہ آپ کا بتاتا ہے کہ بھئی یو آر ٹاکنگ ٹو اے سینئر سولجر، اور وہ سینئر موسٹ سولجر جو ہے وہ اس طرح سے آپ نے بنا الٹیمیٹ واریر. بالکل نجم صاحب ہمارے ساتھ رہی گا. جوائن کیا سینئر تجزیہ کار پی جے میر صاحب نے. پی جے میر صاحب شکریہ آپ کے وقت کا. اہم خبر ہے آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کی فیلڈ مارشل کے عہدے پر ترقی ہوئی اور وفاقی کابینہ نے منظوری دی. اب تک پاکستان منظرنامے میں جو تبدیلی لایا، پاکستان فتح یاب ہوا، مجموعی طور پر کیا مثبت تبدیلی ہو سکتی ہے ہمارے لیے سفارتی یا معاشی حوالے سے؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو ان کو فیلڈ مارشل بنایا ہے یہ پوری آرمی کو کریڈٹ جاتا ہے اور پوری آرم فورسز کو جاتا ہے کہ ہم نے ایک 4 اسٹار جنرل کو 5 اسٹار جنرل بنا دیا ہے، جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ڈیو تھا. ابھی تک تو ہمارے پاس تھا کوئی نہیں 5 اسٹار جنرل. سو اٹس اے گریٹ تھنگ. بڑا اچھا ایک آپ کہہ لو کہ مورال بوسٹر ہے. مورال بوسٹر ان دا سینس کہ یہ پوری آرمی کو کریڈٹ جاتا ہے. دیکھیں نا، وہ تو ہمارے کمانڈر ان چیف ہو گئے، چیف آف آرمی اسٹاف ہو گئے، بٹ ناؤ ان دا پوزیشن یہ سیکنڈ فیلڈ مارشل ہوں گے. پہلے فیلڈ مارشل ایوب خان تھے اور اب یہ فیلڈ مارشل عاصم منیر ہیں. تو آئی تھنک فرام این اوور آل پوائنٹ آف ویو اٹس اے گریٹ تھنگ، اٹس اے گڈ تھنگ کہ ہم ایک شیل سے باہر تو نکلے ہیں نا، تو چلو اب آگے بڑھیں. اب بات آتی ہے کہ ان کو بھی ہم نے اپریشیٹ کیا. میں تو کہتا ہوں سب سے زیادہ اپریشیٹ ہمیں ان تینوں کو کرنا چاہیے، بالکل تینوں کو کرنا چاہیے، کیونکہ جو میجر رول رہا ہے اس چھوٹے سے کانفلکٹ کے اندر وہ ہماری ایئر فورس کا رہا ہے. کیونکہ ایئر فورس نے مین کام ایئر فورس نے کیا ہے. اس کے بعد ہماری آرم فورسز تو ہے ہی ہے، ہماری نیول فورسز ہیں. سو میں سمجھتا ہوں یہ تینوں کو کریڈٹ ہے فار واٹ دے ہیو ڈن فار پاکستان. ہیٹس آف ٹو آل 3 آف دیم. اینڈ ان کی جو ایلیویشن ہوئی ہے، آئی تھنک کنگریچولیشنس ٹو ہم فرام دا ریسٹ آف دی کنٹری. اینڈ آف کورس ان پہ کئی تنقید بھی کریں گے، کوئی اپریشیٹ بھی کریں گے. وہ ایک رن آف دا مل ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں یہ بڑی اچھا ہے. ویل ڈیزرو پروموشن. بہت شکریہ پی جے میر صاحب اور نجم ثاقب صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور ہمیں اپنے موقف سے آگاہ کر رہے تھے.